बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। ये बेटा उर्दू क्लास 6 के लिए इसका सबक नंबर 2 नात। इसकी हम सबसे पहले मरकजी ख्याल पढ़ेंगे और उसके बाद खुलासा और इसके बाद तमाम अशार की तशरीह होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले है मरकजी ख्याल। नात में शायर हजूर खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान करते हुए कहता है कि हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस बहुत तारीफ के काबिल हैं, क्योंकि आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम हक सुनाया, हदायत का नूर आम किया, सीधा रास्ता दिखाया, मेहनत का राज खोला, कुफ्र शिरक मिटाया, तौहीद का डंका बचाया और मखलूक को खालक के दर पर झुकाया। ये मरकजी ख्याल था। इसके बाद खुलासा है। नज़म नात में शायर हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान करता है। शायर कहता है, उस नबी पाक की ज़ात हकीकतन तारीफ और सताइश की मुस्तहिक है, जिसने अल्लाह ताला का पैगाम सुनाया, इंसान को फलाह व कामयाबी का दायमी रास्ता दिखाया। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में अच्छी ज़िंदगी गुजारने के तरीके भी बताए और इस राज से भी पर्दा उठाया जिस पर अमल करके इंसान आखिरत में कामयाबी हासिल कर सकता है। अल्लाह ताला ने आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर को सबसे पहले तख्लीक किया, मगर आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के आखिर में तशरीफ लाए। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम जिंदगी हदायत की रोशनी की, मेहनत की अजमत का दरस दिया, कुफ्र और शिरक और फसाद का खात्मा किया, तौहीद के नूर को आम किया। तौहीद की रोशनी से मशरक़ व मगरब तक पूरी दुनिया जगमगा उठी। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालक को भूली हुई इंसानियत को खालक के दर पर झुकाया। उम्मीद है बेटा यहाँ तक आप लोगों को मरकजी ख्याल और इस नज़म नात के खुलासे की समझ आ गई होगी। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक भी किया करें, चैनल भी सब्सक्राइब कर लिया करें, ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो चलिए अब तमाम अशार की तशरीह को पढ़ते हैं। इसके बाद है तमाम अशार की तशरीह होगी। पहला शेर है, नात उस नबी की जिसने पैगाम हक सुनाया, इंसानियत का रास्ता इंसान को दिखाया। इसमें मुश्किल अल्फाज हैं। नबी का माना होता है पैगंबर या खबर देने वाला। पैगाम हक है अल्लाह ताला का पैगाम या सच्चा पैगाम। इंसानियत होती है शराफत या तहजीब। रास्ता होता है राह। तशरीह है, इस शेर में शायर कहता है कि वो नात उस नबी की कर रहा है कि जिन्होंने इंसानों को अल्लाह का सच्चा पैगाम पहुंचाया और भटकी हुई इंसानियत को राह हदायत दिखाई। हजूर खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुल्म, जहालत और गुमराही के अंधेरों में डूबी दुनिया को इंसानियत की रोशनी का रास्ता बताया। ये शेर नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई और इंसानों पर इनके एहसानात का एतराफ़ है। दूसरा शेर है कि दुनिया संवारने के समझाए सब तरीके, उकबा हो जिससे बेहतर वो राज भी बताए। संवारना होता है दुरुस्त करना, उकबा होता है आखिरत या दूसरा जहां, समझाए बताए होता है राज का माना होता है छुपी हुई बात या भेद। तशरीह है इस शेर की। इस शेर में शायर कहता है कि हजूर खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया को संवारने के लिए तमाम रास्ते और तरीके बताए, लेकिन साथ ही ये भी सिखाया कि सबसे अहम अमल वो है जो आखिरत की फलाह के लिए हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया और आखिरत के बीच तवाज़न कायम करने की तालीम दी, जहाँ इंसान दुनिया की भलाई के साथ साथ आखिरत की कामयाबी को भी मुकद्दम रखे। तीसरा शेर है, नूर उसका सबसे पहले पैदा किया खुदा ने, बज़्म जहां में लेकिन आखिर में सबसे आया। मुश्किल अल्फाज हैं। पैदा किया का माना होता है बनाया और बज़्म जहां है दुनिया की महफल। तशरीह है शेर की। इस शेर में शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले नूरे मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा किया, जो कायनात की तख्लीक का आगाज था। हालांकि ये नूर इब्तदा में था,
مگر دنیا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور آخر میں ہوا تاکہ پوری کائنات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی پھیل سکے۔ یہ شعر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خصوصی مقام اور اللہ کی حکمت کی عکاسی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت آخر کار سب سے زیادہ برکت اور روشنی کا سبب بنی۔ 4 نمبر پہ ہے، ہر موڑ پہ جلائی شمع ہدایت اس نے، جو راستہ تھا سیدھا ایک ایک کو بتایا۔ جلائی روشن کی اور شمع ہدایت رہنمائی کی روشنی یا ہدایت کی روشنی۔ تشریح ہے، اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر قدم پر لوگوں کو ہدایت کی روشنی دی، جیسے شمع جلا کر اندھیروں کو دور کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر انسان کو سیدھا رستہ دکھایا اور ہر فرد کو سچائی اور راست بازی کی طرف رہنمائی فرمائی۔ یہ شعر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل رہنمائی اور انسانوں کی فلاح کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی اہمیت کو بیان کرتا ہے۔ 5 نمبر شعر ہے، ہر آدمی پہ کھولا محنت کا راز اس نے، جو سو رہے تھے غافل آ کر انہیں جگایا۔ راز ہوتا ہے بھید یا چھپی ہوئی بات، غافل ہوتے ہیں بھٹکے ہوئے بے خبر یا لا علم۔ تشریح ہے شعر کی، اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر انسان کو محنت اور جدوجہد کا صحیح راز بتایا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو سکھایا کہ کامیابی صرف محنت سے حاصل ہوتی ہے۔ جو لوگ غفلت میں مبتلا تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بیدار کیا یعنی جگایا اور ان کے اندر زندگی کی حقیقت کو سمجھنے کا شعور دیا۔ یہ شعر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کی اہمیت اور ان کی تعلیمات کے ذریعے انسانوں کو بیدار کرنے کی قدر کو ظاہر کرتا ہے۔ 6 نمبر پہ ہے، شعلے بھڑک رہے تھے دنیا میں کفر و شر کے، انسان کو اس نے آ کر اس آگ سے بچایا۔ کفر ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا انکار کرنا، بھڑک رہے تھے ابھر رہے تھے، شعلے ہوتے ہیں چنگاریاں، اور شر ہوتا ہے فساد، لڑائی جھگڑا۔ تشریح ہے، اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ دنیا میں کفر اور شر کے شعلے بھڑک رہے تھے، یعنی فتنہ اور فساد پھیل رہا تھا، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر انسانوں کو ان برائیوں سے بچایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور رہنمائی نے لوگوں کو ایمان کی روشنی دکھائی اور انہیں گمراہی کے شعلوں سے بچایا۔ یہ شعر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور ان کے مشن کی کامیابی کو اجاگر کرتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو فتنوں سے نجات دلائی۔ اس کے بعد 7 نمبر پہ ہے، پھیلی جہاں میں ہر سو توحید کی شعائیں، مشرق بھی جگمگایا مغرب بھی جگمگایا۔ ہر سو ہر طرف ہوتا ہے، اور اس کے بعد جگمگایا کا معنی ہے روشن ہوا، جہاں کا معنی ہے دنیا، اور توحید معنی ہے اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا۔ تشریح ہے، شعر میں شاعر کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی اور توحید کا پیغام دنیا کے ہر کونے میں پھیل گیا، مشرق و مغرب ہر طرف اللہ کی وحدانیت کی روشنی اور توحید کی شعائیں پھیل گئیں، اور دنیا بھر میں حق کی روشنی روشن ہو گئی۔ یہ شعر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کی عالمی اہمیت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوششوں کے نتیجے میں دنیا کی تمام قوموں میں توحید کے عقیدے کی پھیلتی ہوئی روشنی کو بیان کرتا ہے۔ 8 نمبر پہ ہے، بھولی ہوئی تو دنیا اپنے خدا کو محشر، خالق کے در پہ اس نے مخلوق کو جھکایا۔ خالق ہوتا ہے پیدا کرنے والا، اور محشر ہوتا ہے شاعر رسول نگری کا تخلص ہے یہ، اور مخلوق ہے پیدا کیا گیا یا تخلیق کیا گیا۔ اور تشریح ہے، اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ دنیا خدا کو بھول چکی تھی، یعنی لوگ اپنی اصل حقیقت اور خالق کو فراموش کر چکے تھے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر انسانوں کو اللہ کی طرف رجوع کرنے کی ہدایت دی اور مخلوق کو اپنے خالق کے در پر جھکنا سکھایا۔ اس شعر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی عظمت اور ان کے ذریعے انسانیت کی خدا کی طرف رہنمائی کو بیان کیا گیا ہے۔ عزیز طلبہ، یہاں پر اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے ایگزام کے لیے بہت مددگار ثابت ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، بیل بٹن بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اپنا بہت سا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔